मुल्क भर में 9 मुहर्रम उल हराम के मौके पर सिक्योरिटी हाई अलर्ट, मोबाइल फोन सर्विस जुज़वी मुअत्तल। मुल्क के छोटे बड़े शहरों में मरकजी जुलूस के लिए सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजामात। बाज़ शहरों में मोबाइल सर्विस मुअत्तल, हसास मकामात सील। कराची में 9 मुहर्रम का मरकजी जुलूस निश्तर पार्क से बरामद होता हुआ अपने मुकर्ररा रास्तों पर रवा दवा। जुलूस के रास्तों पर भारी नफरी तैनात, बम डिस्पोजल स्क्वाड और रेंजर्स एहलकार भी अलर्ट। एम ए जिना रोड के अतराफ कंटेनर रखकर तमाम सड़कें भी बंद। मरकजी जुलूस हुसैनिया ईरानिया पर इख्तिताम पजीर होगा। लाहौर में 9 मुहर्रम का मरकजी जुलूस इस्लामपुरा पांडू स्ट्रीट से बरामद होता हुआ मंजिल की जानिब रवा दवा। जुलूस के रूट पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। सिक्योरिटी के लिए 1,47,000 से ज्यादा अफसरान और एहलकार तैनात। जुलूस के अतराफ आने वाली तमाम मार्केट्स बंद। सिक्योरिटी के लिए सेफ सिटी कैमरों से बराह रास्त मॉनिटरिंग जारी। इस्लामाबाद में जुलूस मरकजी इमाम बारगाह असना अशरी से G62 से बरामद हुआ। सिक्योरिटी पर जिला पुलिस, स्पेशल ब्रांच, ट्रैफिक पुलिस के 3,000 अफसरान और जवान तैनात। पिशावर में सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र मोबाइल फोन सर्विस मुअत्तल। शहर में BRT सर्विस भी 2 दिन के लिए बंद। शहर भर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट। पिशावर, सदर और कैंट के इलाके मुकम्मल सील कर दिए गए। पिशावर में मरकजी जुलूस हुसैनिया हॉल से सुबह 10 बजे बरामद हुआ। जुलूस में आज़ादारान हुसैन की जनी सीना कोबी और नोहा ख्वानी जारी। शहर के तिजारती मराकज़ मुकम्मल बंद। 10,000 से ज़ायद पुलिस और सिक्योरिटी एहलकार तैनात। किस्सा खानी बाजार, खैबर बाजार, सर्कुलर रोड और GT रोड समेत मुतादिद अहम शाहराहें बंद कर दी गईं। कराची के इलाके लियारी में मखदूश रिहायशी इमारत के मलबे से एक और लाश निकाल ली गई। जाम बहक अफराद की तादाद 17 तक पहुंच गई। रेस्क्यू जराये के मुताबिक इमारत के मलबे में 6 से 7 अफराद के दबे होने की इत्तला। जाम बहक होने वालों में खवातीन और बच्चे भी शामिल। मलबे तले दबे अफराद को निकालने के लिए ऑपरेशन जारी। रेस्क्यू एहलकार जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ। अस्पताल इंतजामिया के मुताबिक हादसे के 3 जख्मी जेर इलाज हैं। कराची इस वक्त माफिया के कंट्रोल में है। मखदूश इमारतों को नोटिस जारी करके जान छुड़ाई जाती है। सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी की पीपल्स पार्टी पर तनकीद। कहते हैं हर किसी को इल्म है, रिश्वत नहीं दोगे तो काम नहीं होगा। पीपल्स पार्टी के करप्ट हुक्मरानों ने कराची का ये हाल कर दिया। सिंध हुकूमत आवाम को तालीम, सेहत, पानी की सहूलत देने में नाकाम है। SBCA में तमाम तैनातियाँ सिंध हुकूमत करती है। वज़ीर मुमलिकत खेलदास कोहिस्तानी का लियारी इमारत हादसे में मुतासरा अफराद से इजहार ताज़ियत। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, लियारी में इमारत गिरने के वाक़े पर अफसोस हुआ। इमदादी कार्रवाइयों से वर्सा और मुतासरीन मुतमईन हैं। पूरी कोशिश है कि मलबे तले अफराद को बाहिफाजत निकाला जाए। हादसे पर किसी किस्म की सियासत नहीं की जानी चाहिए। कराची में 578 नाकाबिले रिहायशी इमारतों का इंकशाफ। SBCA की जानिब से नाकाबिले रिहायशी इमारतों की फहरिस्त जारी। फहरिस्त के मुताबिक सबसे ज़्यादा 456 मखदूश इमारतें ज़िला जनूबी में वाक़ हैं। ज़िला वस्ती की 66 इमारतों को मखदूश करार दिया गया। ज़िला किमाड़ी में नाकाबिले रिहायश इमारतों की तादाद 23 है। ज़िला कोरंगी और ज़िला शर्क़ी में मखदूश इमारतों की तादाद 14 और 13 है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की कामयाब कार्रवाई पर पंजाब पुलिस और CTD को खिराज तहसीन। वज़ीर दाखिला ने पुलिस और CTD टीमों की पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। कहा, पंजाब पुलिस और CTD ने एक बार फिर फितनाल हिंदुस्तान के 5 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया। मरीम नवाज की भी दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई पर पुलिस और CTD को शाबाश। बोली, दहशतगर्दों का ताक़ुब जारी रहेगा, दुश्मन के मज़मूम आज़ाइम खाक में मिला देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की तुर्क सदर रजब तैयब एर्दवान और आज़रबाईजान के सदर इल्हाम एलियोव से मुलाकात। ECO सरबराही इजलास के बाद तीनों रहनुमाओं की चहलकदमी के दौरान गैर रस्मी गुफ्तगू हुई। तीनों रहनुमाओं ने पाकिस्तान, तुर्की और आज़रबाईजान की मिसाली बरादराना ताल्लुकात और यकजहती का इजहार किया। आज़रबाईजान के सदर इल्हाम एलियोव खुद गाड़ी चलाकर वज़ीर आज़म को शोशा में ज़ोहराने पर ले गए। 5 जुलाई 1977 हमारी तारीख का एक सयाह तरीन दिन है। 5 जुलाई को आवाम की मर्जी को एक आमिर के पंजों में दबोच लिया गया।
یہ وہ دن تھا جب قوم کے جمہوری سفر کو بذریعہ جبر پٹری سے اتارا گیا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا سانحہ 5 جولائی 1977 کے 48 سال مکمل ہونے پر پیغام۔ کہا قائد عوام بھٹو شہید نے بے زبانوں کو زبان دی، غریبوں کو وقار بخشا اور عوام کو طاقت کا سرچشمہ بنایا۔ اس منظم تباہی کے زخم آج بھی پاکستان کے جسم پر نمایاں ہیں۔ 5 جولائی کو غیر آئینی اقدام کے ذریعے ملک کی پہلی منتخب عوامی حکومت کو برطرف کیا گیا۔ 5 جولائی 1977 کو جنرل ضیاء نے شہید ذوالفقار بھٹو کی قیادت میں قائم جمہوری حکومت پر شب خون مارا۔ اگر بھٹو کی حکومت برقرار رہتی تو آج پاکستان ایک خوشحال، ترقی یافتہ اور مضبوط ملک ہوتا۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام ایمن کا 5 جولائی کے موقع پر پیغام۔ کہا شہید بھٹو کے خلاف یہ عالمی سازش تھی جس کا مقصد پاکستان کو ایٹمی طاقت بننے سے روکنا اور ترقی کے راستے کو بند کرنا تھا۔ بجٹ نہ پیش کرنے کا پروپیگنڈا اپنوں کا تھا، بجٹ پاس نہ ہوتا تو حکومت جاتی اور قصور ہمارا ہوتا۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی مین گنڈاپور کی پشاور میں میڈیا سے گفتگو۔ کہتے ہیں اپنے کاغذات نامزدگی کی بنیاد پر مخصوص نشستوں کے لیے عدالت سے رجوع کرنے جا رہا ہوں۔ میں نے اپنے کاغذات نامزدگی میں خود کو آزاد نہیں لکھا۔ سینٹ کے 21 جولائی کے انتخابات سے متعلق مشاورت کی جائے گی۔ حکومت مضبوط ہے، کوئی رکن کہیں نہیں جا رہا۔ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کا محرم الحرام کے بعد دوبارہ احتجاجی تحریک شروع کرنے کا فیصلہ۔ صوبائی صدر جنید اکبر کہتے ہیں 10 محرم کے بعد احتجاجی تحریک دوبارہ بھرپور انداز میں شروع کی جائے گی۔ احتجاجی مظاہرے ہر حلقے میں منعقد ہوں گے۔ تحریک میں صوبائی حکومت بھی مکمل طور پر شامل ہوگی۔ جنید اکبر کی کارکنوں کو احتجاجی تیاریوں کا آغاز کرنے کی ہدایت۔ مارکہ کارگل میں دشمن کے دانت کھٹے کرنے والے قومی ہیرو کیپٹن کرنل شیر خان شہید کا 26واں یوم شہادت آج منایا جا رہا ہے۔ شہید کی قربانی قومی جذبے اور افواج پاکستان کی بہادری کی علامت ہے۔ وطن کے دفاع میں عظیم قربانی دینے والے ہیرو کو سلام۔ فیلڈ مارشل اور مسلح افواج کا کیپٹن کرنل شیر خان شہید کو خراج عقیدت۔ شیر خان شہید نے دشمن کے خلاف بے مثال جرت اور بہادری کا مظاہرہ کیا۔ کرنل شیر خان شہید کی قربانیاں قومی تاریخ کا روشن باب ہے۔ ان کی قربانی کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ کرنل شیر خان کی 26ویں برسی پر صدر مملکت آصف علی زرداری کا پیغام۔ کہا شیر خان شہید نے دفاع وطن میں جان دے کر سچے سپاہی ہونے کا ثبوت دیا۔ ان کی عظمت اور شجاعت کو سلام پیش کرتے ہیں۔ شہداء کی قربانیاں ہماری آزادی، خود مختاری اور سلامتی کی ضمانت ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا کیپٹن کرنل شیر خان شہید کے یوم شہادت پر خراج عقیدت۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے پیغام میں کہا کارگل کی سنگلاخ چوٹیاں آج بھی کیپٹن کرنل شیر خان شہید کی جرت کی گواہ ہیں۔ دشمن کے خلاف آئینی دیوار بننے والا سپاہی آج بھی دلوں میں زندہ ہے۔ شہید نے وطن عزیز پر جان نچھاور کر کے دشمن کے عزائم خاک میں ملا دیے۔ قوم کا ہر بیٹا کیپٹن کرنل شیر خان شہید جیسے جذبے سے سرشار ہے۔ امریکی ریاست ٹیکساس میں شدید طوفان، مختلف حادثات میں 24 افراد ہلاک ہو گئے۔ ٹیکساس میں تیز بارش کے باعث سیلاب کی صورتحال، شدید طوفان میں کئی افراد لاپتہ بھی ہوئے۔ حکام کے مطابق متاثرہ علاقوں سے شہریوں کے انخلاء کے لیے ریسکیو آپریشن جاری۔ ریاست میں مزید ممکنہ سیلاب کی وارننگ بھی جاری۔ ویسٹ انڈیز کی پاکستان کے خلاف T20 سیریز کے ٹکٹس کی پروموشن جاری۔ ویسٹ انڈیز کا شائقین کو ایک ہی قیمت پر 2 ٹکٹس دینے کا فیصلہ۔ سنگل ٹکٹ کی قیمت آدھی کر دی گئی۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان T20 میچز فلوریڈا میں 31 جولائی، 2 اگست اور 3 اگست کو کھیلے جائیں گے۔ ون ڈے میچز ویسٹ انڈیز میں 8، 10 اور 12 اگست کو شیڈول۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے ون ڈے میچز کو T20 میں تبدیل کرنے کی تجویز دی تھی۔ اور ملک بھر میں مونسون کا دوسرا اسپیل، اسلام آباد اور راولپنڈی میں موسلادھار بارش۔ واسا راولپنڈی نے ہائی الرٹ جاری کرتے ہوئے رین ایمرجنسی نافذ کر دی۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں ہلکی بارش، موسم خوشگوار۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 10 جولائی تک پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، اسلام آباد، گلگت بلتستان اور پوٹوہار ریجن میں موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ پنجاب اور بلوچستان کے کچھ حصوں میں ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ۔ سسٹم سے کراچی سمیت سندھ میں بارش کا کوئی امکان نہیں۔